अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साइमा का ज़हनी तवाज़ुन ठीक ना था। एक दिन उसे अकेला पाकर मैंने अपनी हवस पूरी कर ली। कुछ माह बाद वो हामिला हो गई। मुझे उसकी तकलीफ़ देखकर एहसास-ए नदामत होता। आखिरी वक़्त आया तो मैं उसे अस्पताल ले गया। उसने चाँद-सा बेटा पैदा किया, जो हूबहू मेरी शक्ल का था। यूँ मैंने उस लड़की से निकाह की नियत कर ली और फिर नौकरी के हसूल के लिए मुझे अपना शहर कराची छोड़कर लाहौर आना पड़ा। वहाँ एक मेहरबान इंसान के तवस्सुत से एक छोटे और पुराने मोहल्ले में मुझे एक कमरा किराए पर मिला और उस घर की मालकिन एक औरत थी जो अपनी बेटी के साथ रहती थी। उसकी बेटी एबनॉर्मल थी और वो औरत बहुत सख्त मिजाज थी। अपने घर पर रुकने वाले किराएदारों से बहुत से सवाल जवाब करती और इनके मामलात में तांक झांक करती थी। और उसके घर से इतनी गंदी बदबू आती थी कि बर्दाश्त करना मुश्किल हो जाता। तभी किराएदार थक कर उसका घर छोड़ जाते। मगर मैं हालात की सख्ती की वजह से वहां आया था। कमरा बहुत कम किराए वाला था, इसलिए मैंने हर तरह की सख्ती बर्दाश्त करने की आदत डाल ली। मगर कुछ वक्त गुजरने के बाद मुझे पता चला ये सब करना औरत की मजबूरी थी। उसकी जवान बेटी थी जो दिमागी मरीज़ा थी। उसे इंसानों की पहचान नहीं थी कि कौन दुश्मन है और कौन दोस्त। वो लड़की ऊंची आवाज़ों से घबराती थी। उसकी माँ जानबूझकर घर में अक्सर लड़ाई झगड़े और सफाई के नाम पर शोर शराबा करती, ताकि उसकी बेटी डर कर अजीबोगरीब और भयानक आवाज़ें निकाले और लोग इन आवाज़ों से घबरा कर उसके घर से दूर रहें। अपने घर में भी वो जानबूझकर गंदगी फैलाए रखती थी, ताकि तफ़्फ़ुन ज़दा बदबू किसी से बर्दाश्त ना हो। मोहल्ले वालों से झगड़ा करती, जिस वजह से कोई उसके घर नहीं आता था। ये सब वो इसलिए करती कि उसकी बेटी महफूज रहे। अपना घर चलाने के लिए उसके पास उसके मरहूम शौहर की छोड़ी हुई एक दुकान थी और उसके अलावा घर की ऊपरी मंजिल पर बना एक कमरा, जो किराए पर चढ़ाती थी। जब मुझे इन हालात का पता चला, तो मुझे उस औरत पर और उसकी बेटी पर तरस आने लगा। मैं कोशिश करता कि अपने काम से काम रखूं और इस औरत के किसी मामले में दखल अंदाजी ना करूं। यही वजह थी कि कुछ वक्त के बाद उसे मुझ पर एतबार हो गया और मेरी तरफ से मुतमईन हो गई। एक रोज मुझे घर आते हुए देर हो गई। मैं बहुत घबराहट में घर आया, मगर दरवाज़ा खुला था और वो औरत कहीं मौजूद नहीं थी। उसकी गैर मौजूदगी का फ़ायदा उठाकर मैं जल्दी से ऊपर कमरे में जाने लगा, मगर उस औरत के पोर्शन से दर्दनाक चीखें बुलंद हुईं, तो मेरे कदम रुके और मैं बेइख्तियार अंदर की तरफ बढ़ा। अंधेरे की वजह से कुछ नज़र नहीं आ रहा था। मैंने मोबाइल की टॉर्च ऑन की और कमरे में गया तो ये देखकर मेरी हैरत की इंतहा न रही। वहाँ सामने हसीन लड़की बैठी थी, जो उस औरत की एबनॉर्मल बेटी साइमा थी। उसके हुस्न ने मेरे हवास सलब कर लिए। मुझ पर शैतान सवार हो गया और मैंने उसके साथ ज्यादती कर डाली। लेकिन फिर उसके बाद एहसास नदामत ने मुझे घेर लिया। कुछ वक्त के बाद साइमा हामला हुई तो मेरी शर्मिंदगी बढ़ गई और मैं उसका ख्याल रखने लगा। फिर उसने मेरे चांद से बेटे को जन्म दिया, जो हूबहू मेरी शक्ल का था। तब मैंने उससे निकाह का फैसला किया। मगर फिर मैं 3 बहनों का इकलौता भाई था। अब्बा की वफ़ात के बाद मेरी तनख्वाह में घर का गुज़ारा मुश्किल हो गया, तो मैंने वो नौकरी छोड़ दी और एक दोस्त के तवसुत से लाहौर में अच्छी मल्टीनेशनल कंपनी में नौकरी कर ली। लाहौर जाने का सुनकर अम्मा बहुत उदास थीं, मगर मैंने उन्हें ढेरों तसल्लियाँ दीं और लाहौर रवाना हो गया। मगर जब लाहौर पहुँचा तो सही मायनों में मेरे औसान ख़ता हुए थे। अपने घरवालों को तो मैंने बहुत तसल्लियाँ दी थीं कि इतनी बड़ी बात नहीं है। दूसरे शहरों में अक्सर लोग कमाने के लिए जाते हैं और मैं कौन-सा मुल्क से बाहर जा रहा हूँ। महीने में एक चक्कर लगा लिया करूँगा। मगर लाहौर पहुँचकर जब पूरे दिन की भाग-दौड़ से भी कोई मुनासिब किराए का कमरा नहीं मिला, तो शिद्दत से एहसास हुआ कि अपने घर और शहर से दूर रहना और कमाना इंतहाई मुश्किल है। मैं बेबसी की आखिरी इंतहाओं पर था। तभी मुझे एक प्रॉपर्टी डीलर मिला। उसने मेरी परेशानी जानकर मुझे तसल्ली दी और कहा, फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं, तुम्हें इंतहाई कम कीमत वाले किराए का कमरा मिल जाएगा। फिर वो मुझे एक पुराने से मोहल्ले में लेकर गया, जहाँ बहुत पुरानी इमारतें बनी हुई थीं, तंग गलियाँ, सब घर इंतहाई छोटे-छोटे। प्रॉपर्टी डीलर ने 2-4 मकान मालिकों से मेरी बात भी करवाई,
मगर कोई भी अकेले मर्द को कमरा किराए पर देने के लिए तैयार नहीं था। तभी मोहल्ले का एक लड़का मेरे पास आया और कहने लगा, एक कमरा कम किराए पर मिल जाएगा, मगर एक मसला है। वो अपने औरत अपने किराएदारों से बहुत ज्यादा सवाल जवाब और तांक झंक करती है। जरा जरा सी बात पर फसाद खड़ा कर देती है। इंतहाई झगड़ालू और बदतमीज खातून है। मोहल्ले में किसी की भी उसके साथ नहीं बनती। उसकी एक बेटी है जो अब नॉर्मल है और सारा दिन अजीबो गरीब आवाजें निकालकर आसपास के लोगों को परेशान करती है। वो औरत बूढ़ी है और घर की सफाई नहीं कर सकती। इस वजह से उनका घर बहुत गंदा रहता है और हमेशा घर में अजीब तौफन ज़दा बू फैली रहती है। इस वजह से कोई किराएदार ज्यादा देर तक उसके घर में नहीं रुकता। अगर तुम कहो तो तुम्हें वो कमरा किराए पर दिलवा देता हूँ। मैं जो थकावट से बेहाल खड़ा था, दिल कर रहा था कि यहीं फर्श पर बिस्तर बिछाकर ढेर हो जाऊं। उस लड़के को फौरन कहा, तुम अभी और इसी वक्त मुझे उस घर में ले जाओ। ना मुझे आवाजें तंग करेंगी और ना उस घर की गंदगी बू से मुझे मसला होगा। रही बात उस औरत के सवाल जवाब की, तो वो भी मसला नहीं है। मेरी अम्मा भी मेरे से ऐसे ही सवाल जवाब करती हैं। मेरी आदत बनी हुई है। तुम बस मेहरबानी करो और मुझे वो कमरा दिलवा दो। मैं बहुत थक चुका हूँ। मेरी बात सुनकर वो लड़का बेढंगे अंदाज में हंसा और मुझे अपने पीछे आने का इशारा करके उस घर की जानिब चल पड़ा। लंबी गली क्रॉस करके गली के कोने पर बने इंतहाई बुसीदा टूटे फूटे घर के सामने जाकर वो लड़का रुका। उस घर की हालत इंतहाई खस्ता थी। लगता था सदियों से इस घर की मुरम्मत नहीं हुई। लड़का बोला, ये है वो घर। मैं अब चलता हूँ, बाकी बात तुम खुद करो। मैं इस औरत के मुंह नहीं लगना चाहता। इतना बोलकर वो लड़का चलता बना। मैंने घबराते हुए दरवाजा बजाया तो अंदर से इंतहाई करख्त आवाज बरामद हुई, कौन है बाहर? सर्द और मर्दाना आवाज सुनकर मैं मजीद डर गया। हकला कर बोला, आंटी, मुझे कमरा चाहिए किराए पर। अंदर थोड़ी देर के लिए खामोशी छा गई। फिर कदमों की चाप सुनाई दी और फिर दरवाजा खुला। दरवाजे से ऊंची चौड़ी सेहतमंद औरत का वजूद नमूदार हुआ। तो मैंने घबराहट में सलाम किया और बेतरतीब बोला, मुझे ऊपर का कमरा किराए के लिए चाहिए। मैं कराची से आया हूँ, बहुत थका हुआ हूँ, सोना चाहता हूँ। मेरी बात सुनकर उस औरत के माथे पर बल पड़ गए। बोली, ऐसे कैसे? कौन हो तुम? कहाँ से आए हो? अपना तारुफ करवाओ, पहले पता तो चले किस किस्म के इंसान को किराए पर देना है कमरा। मैं गड़बड़ा गया, बोला, माजरत चाहता हूँ खाला जी, मैं कराची से आया हूँ। यहाँ एक कंपनी में मेरी नौकरी लगी है। लाहौर में मेरा जान पहचान वाला कोई नहीं। मुझे रहाइश का मसला हो रहा था और मैं गरीब भी हूँ, इसलिए कम किराए वाला कमरा ढूंढ रहा था। मोहल्ले के एक लड़के ने मुझे आपका बताया तो मैं आपके पास चला आया। ये कहकर मैंने अपनी जेब से शिनाख्ती कार्ड निकाला और उसके हवाले करते हुए बोला, मेरी 3 बहनें और बेवा माँ है। बाप का कुछ वक्त पहले इंतकाल हुआ है। इससे पहले मैं कराची में नौकरी करता था, मगर वो कमाई से घर का जरिया माश चलाना मेरे लिए मुश्किल हो गया था, इसलिए मुझे इतनी दूर यहाँ आना पड़ा। मैं शरीफ जवान हूँ, न मैं ज्यादा दोस्तियां पाली और न मुझ में कोई बुरी लत है, और इसका अंदाजा आपको चंद दिनों में हो जाएगा। मेरी बात पर उस औरत ने सर से पांव तक मुझे घूरा, फिर गहरा हुंकारा भर कर बोली, ठीक है, आ जाओ, मैं किराया एडवांस लूंगी, और अगर तुमने मुझे परेशान करने की कोशिश की तो मैं धक्के देकर तुम्हें घर से निकालूंगी। मेरी कुछ शराइत हैं। तुम्हें जो कमरा किराए पर दूंगी तुम उसी तक महदूद रहना, बाकी घर में तांग जांग करने की जरूरत नहीं है। मेरे घर में एक माजूर बच्ची है जो ऊंची आवाजों से घबराती है, लिहाजा कोई शोर शराबा नहीं होना चाहिए। रात को ज्यादा देर तक घर से बाहर रहे तो घर में आने नहीं दूंगी। बाहर गुजारना रात। ऑफिस टाइमिंग के अलावा तुम मगरिब तक घर से बाहर रुक सकते हो। अपने खाने पीने का बंदोबस्त खुद करना, वो मेरी जिम्मेदारी नहीं है। कुछ भी हो जाए तुम नीचे के पोर्शन में आकर मुझे मुखातिब करने की कोशिश भी मत करना। अपने सारे मामलात खूब निपटाना। और हाँ, मदर टेरेसा बनने की भी जरूरत नहीं है। जो कभी मुझे किसी मुश्किल में देखो तो दौड़े चले आओ। मुझे किसी की मदद की जरूरत नहीं, मैं अपने सारे काम खुद कर सकती हूँ। तुम बस इस घर में ऐसे रहना जैसे यहाँ तुम्हारे अलावा कोई इंसान नहीं रहता।
ہدایات کی ایک لمبی چوڑی تقریر سناتے ہوئے وہ عورت مجھے اوپر کے کمرے میں لے گئی۔ میں اس کی ساری باتیں بڑے غور سے سن رہا تھا تاکہ اس عورت کو ہر حال میں مطمئن رکھوں اور وہ مجھے گھر سے نہ نکالے۔ اس کمرے کا کرایہ 1,000 تھا۔ اتنا کم کرائے والا کمرہ چھوڑنے کا میرا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ گھر کی اندرونی حالت باہر سے بھی زیادہ خطرناک تھی۔ جگہ جگہ سیمنٹ اکھڑی ہوئی تھی۔ سیڑھیوں پر قدم رکھا تو ایسا لگا جیسے زلزلہ آ گیا ہو۔ میں نے بہت ڈرتے ڈرتے سیڑھی کراس کرتے ہوئے اوپر پہنچا۔ پورا گھر انتہائی ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا۔ مجھے بے اختیار اپنا گھر یاد آیا، جو تھا تو 5 مرلے کا، چھوٹا سا مگر بہت خوبصورت، پکا بنا ہوا تھا۔ ابا نے اچھے وقتوں میں نقشے کے مطابق ہمارا گھر بنوایا تھا اور ہر سال پیسے جوڑ کر گھر کی مرمت بھی کرواتے تھے، جسے ہمارا گھر آج بھی بالکل نیا نکور لگتا تھا۔ اس عورت نے چابیوں کے گچھے میں سے ایک چابی نکالی اور میرے کمرے کا تالا کھولا تو اندر داخل ہو کر مجھے تھوڑا سکون ہوا۔ وہ کمرہ باقی گھر کی نسبت تھوڑی اچھی حالت میں تھا۔ شاید اس عورت نے اس کمرے کی مرمت کرائی تھی تاکہ کرائے پر چڑھا سکے۔ کم سے کم میرے رہنے کی جگہ صاف ستھری تھی۔ میرے لیے اتنا ہی کافی تھا۔ میں نے اپنا سامان ایک کونے میں ڈھیر کیا، وہ چابی میرے حوالے کی اور تھوڑی غیر مطمئن سی نیچے چلی گئی۔ میں پہلی فرصت میں باتھ روم میں گھسا، نہا کر کپڑے تبدیل کیے تو دماغ کی آدھی تھکاوٹ وہیں اتر گئی۔ پھر نماز پڑھی اور کمرے میں بچھے بستر پر ڈھیر ہو گیا۔ بستر پر لیٹتے ہی میں گہری نیند میں چلا گیا۔ پھر مغرب کے ٹائم آنکھ کھلی۔ تھکاوٹ کی وجہ سے میری عصر کی نماز بھی قضا ہوئی تھی۔ ہم بہن بھائی بچپن سے نمازی تھے۔ امی ابا نے کبھی کوئی نماز قضا نہیں ہونے دی۔ میں کفِ افسوس ملتا وضو کرنے لگا۔ مغرب کی اذانیں ابھی شروع ہوئی تھیں۔ میرا ارادہ تھا مسجد میں جا کر نماز ادا کروں گا۔ میں دھیرے دھیرے قدم رکھتا سیڑھیوں سے نیچے اترا تھا جب صحن میں وہ عورت مجھے کھڑی ہوئی نظر آئی۔ مجھے نیچے اترتا دیکھ کر بولی، اس وقت تم کہاں جانے کی تیاری میں ہو؟ میں دھیمے لہجے میں بولا، آنٹی، میں مغرب کی نماز ادا کرنے مسجد جا رہا ہوں۔ پہلے ہی نیند کی وجہ سے عصر کی نماز ادا نہیں کر پایا، اور اچھا ہی ہوا آپ باہر ہیں۔ کیا مجھے بتا سکتی ہیں مسجد کس طرف ہے؟ اور پھر میں باہر ہی کچھ کھا بھی لوں گا۔ میری بات سن کر اس عورت کے ماتھے پر پڑے بل ایک دم سے غائب ہو گئے۔ بولی، ہاں پتا ہے، دائیں طرف تھوڑا آگے جاؤ گے تو سامنے مسجد کھڑی نظر آئے گی، اور ہاں، مسجد سے تھوڑا اور آگے جانا تو وہاں پر ایک ہوٹل بھی ہے جہاں سے انتہائی مناسب داموں میں کھانا مل جائے گا۔ اس عورت کی بات پر میں مطمئن ہوتا باہر نکلا، جلدی سے مسجد گیا، نماز ادا کی، پھر پاس کے ہوٹل میں کھانا کھانے چلا گیا۔ پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور وہیں پر بیٹھے گھر کال ملائی۔ اپنی ماں بہنوں سے بات کی، امی کو تسلی دی کہ کمرہ بھی مل گیا ہے اور کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ دن بھر کی ضلالت بتا کر میں ان کو پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا، اس لیے چھپا گیا۔ ان کو مطمئن کر کے کال اٹینڈ کی، کچھ دیر بیٹھا، پھر چائے بنوا کر پی اور عشاء کی نماز پڑھ کر گھر آ گیا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ یہی روٹین رکھوں گا تاکہ مجھے یا اس عورت کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ اسی روٹین سے رہتے مہینہ گزر گیا۔ وہ عورت میری طرف سے مطمئن ہو چکی تھی اور اب اس نے سوال جواب کرنے بھی چھوڑ دیے تھے۔ محلے کے وہ لڑکے جو پہلے مجھے دیکھ کر ہنستے کہ چند دن بعد یہ لڑکا بھی چلا جائے گا، اب حیران ہوتے تھے، کیونکہ اس گھر میں کوئی بھی مہینے سے زیادہ نہیں ٹک پایا تھا۔ وہاں رہتے کب 5 مہینے گزرے مجھے خود بھی پتہ نہیں چلا۔ میں ابھی تک گھر نہیں گیا تھا۔ میں چاہتا تھا کہ مسلسل ڈیوٹی دیتے ہوئے 6 ماہ پورے کروں تاکہ مجھے بونس ملے اور میری تنخواہ بڑھ جائے۔ یہی بات آج اماں سے کال پر کہتے ہوئے مجھے اچھی خاصی دیر ہو گئی تھی۔ میں نے کلائی پر بندی گھڑی پر نظر ڈالی تو مجھے وقت کا احساس ہوا۔ میں نے اپنی رفتار بڑھائی۔ یقیناً وہ عورت میرا سر پھاڑے گی۔ آج پورا گھنٹہ لیٹ ہو چکا تھا۔ گھر کے پاس پہنچ کر میں نے دھڑکتے دل سے دروازے پر ہاتھ رکھا تو حیرت انگیز طور پر دروازہ کھلتا چلا گیا۔ میری حیرت کی انتہا نہ رہی تھی۔ اس وقت دروازے پر تالا لگا ہونا چاہیے تھا، مگر دروازہ کھلا تھا۔ میں دبے قدموں اندر داخل ہوا۔ اس وقت لائٹ چلی گئی، ہر طرف اندھیرا پھیل گیا۔ میں نے موبائل کی ٹارچ آن کی اور اوپر جانے لگا۔
उसी वक्त अंदर से दिलदोज चीखों की आवाज आने लगी। मैंने सोचा कि कुछ गिरने की आवाज भी बेसाख्ता रुका। सोचा अपने कमरे में चला जाऊं, क्योंकि उस औरत ने मुझे मना किया था। मगर लड़की के रोने की आवाजें इतनी दर्दनाक थीं कि मेरे कदम ऊपर जाने से इनकारी हुए। और हैरत की बात, उस औरत की आवाज बिल्कुल गुम थी। अजीब तरह की सोचों ने मुझे घेरे में लिया, तो मैं रह ना सका और हाल कमरे में दाखिल हुआ। इंतहाई गंदी बदबू ने मेरा इस्तकबाल किया। मुझे उबकाई आई। मैं नाक पर हाथ रखे आगे बढ़ा। सामने कोई नहीं था। चीखें फिर से बुलंद हुईं, तो अंदाजा हुआ वो आवाजें कमरे से आ रही थीं। मैं उस कमरे में दाखिल हुआ, मोबाइल की टॉर्च सामने की, तो सामने इंतहाई हसीनो जमील लड़की फर्श पर बैठी थी और तकलीफ के मारे रो रही थी। पास ही शीशे का ग्लास टूटा पड़ा था और एक बड़ा सा टुकड़ा उसके पाँव में खुबा था। पाँव से भल भल खून बह रहा था। इसी तकलीफ से वो लड़की रो रही थी। मैं जल्दी से उस लड़की के पास गया और उसका पाँव हाथ में लिया। ऐसा लगा जैसे नरम सफेद कपास का गोला हाथ में ले लिया हो। लड़की बिलाशुबा बहुत हसीन और नर्म और मुलायम थी। वो बहुत साफ सुथरी थी। हालांकि सुनने में यही आया था कि वो हर वक्त गलीज और मैली कुचैली रहती थी। उसकी वजह से घर में बू फैली होती थी। मगर उसे देखकर लगता था जैसे रोज खुशबुओं में नहाई हो। अलबत्ता उसकी हरकतों से साफ वाजे था कि लड़की वाकई दिमागी मरीजा थी। मेरे करीब आने पर भी वो बिल्कुल ना घबराई। मेरी तरफ देखकर बरसर झुकाए अपने पाँव को पकड़े रोती रही। वो अपने होलिये से बिल्कुल बेपरवाह थी। उसने छोटी सी शर्ट और ट्राउजर पहना हुआ था। बेढंगे अंदाज में बैठने की वजह से उसका खूबसूरत बदन नुमाया हो रहा था। मैं बदकिरदार नहीं था, न ही हवस का पुजारी, मगर उस परी चेहरा लड़की को देखकर मेरे अंदर का शैतान जाग गया और उसके हुस्न ने मेरे हवास सलब लिए। बेख्तियार मेरी उंगलियां उसके पैरों से ऊपर होती उसकी पिंडलियों को छूने लगी। मगर उस लड़की ने कोई जुम्बश नहीं की और उसे लगे मुझ पर शैतान सवार हो गया और भूल गया कि मैं वहां क्यों आया था। याद रहा तो बस ये कि वो लड़की बहुत हसीन है और उस लड़की को पाने की तलब जागी। बस लम्हे की देर थी और वो सब हो गया, जो अल्लाह को नाराज करने के लिए बहुत ज्यादा था। मेरी पेशकदमी पर वो लड़की घबरा कर रोने लगी। मैंने उसके मुंह पर मजबूती से अपना हाथ जमाया। कुछ देर बाद जब उस लड़की की बर्दाश्त खत्म हुई तो वो फिर बेहोश हो गई। तब मुझे होश आया। मेरे हाथ पैर फूल गए। शर्मिंदगी और जिल्लत से मेरा सर झुक गया। मैंने अपना हाथ उठाया और अंधाधुंध भागते हुए घर से बाहर निकल गया। शर्मिंदगी से मेरी हालत गैर हो रही थी। मैं ऐसा नहीं था। फिर मैंने ये सब क्यों किया? क्यों मुझ पर शैतान सवार हुआ? आज समझ आई कि मर्द कितना ही आबिद और जाहिद क्यों ना हो, तन्हाई में बहकते देर नहीं लगती। और मैं समझता था कि मुझ में इतनी शराफत है, जो कुछ भी हो जाए मैं नहीं बहक सकता। आज सब दावे गलत साबित हुए थे। पहले तो मैंने सोचा मैं वहां से कहीं दूर चला जाऊं, मगर यह मुमकिन ही नहीं था। एकदम से गायब होता तो उस औरत को शक हो सकता था। मैंने अपने शिनाख्ती कार्ड की कॉपी, अपने ऑफिस का पता और घर का एड्रेस उस औरत को दे रखा था। भागने का फायदा ही नहीं था। सड़क पर चलते चलते रात गुजारी, फिर एक हमाम में जाकर नहाया। जब होश कुछ ठिकाने पर आए तो घर वापस आया। मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं अंदर जाऊं। डरते डरते दरवाजे पर दस्तक दी तो पहली दस्तक पर दरवाजा खुला। मेरा चेहरा नजर आते ही वो धाड़ कर बोली, कहाँ थे तुम सारी रात? उसकी बात से मैं घबरा गया। मुझे लगा मेरी चोरी पकड़ी गई है। मैंने हकलाते हुए कहा, माफ करना आंटी, एक काम आन पड़ा था तो देर हो गई। मैं जानता था उस वक्त तक दरवाजे को ताला लग चुका होगा, इसलिए घर नहीं आया और दोस्त के घर चला गया। मैं सर झुकाए बोल रहा था ताकि मेरी आंखों में फैली शर्मिंदगी और नदामत वो ना देख सके। मगर वो अपनी बेटी की बर्बादी मुलाहिजा कर चुकी थी, इसलिए मजीद कोई सवाल नहीं किया और मेरे रास्ते से हट गई। मैं तेजी से ऊपर अपने कमरे में चला गया। मेरा ऑफिस जाने का बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था, मगर जो कुछ मैं कर चुका था उसके बाद घर में रुकने का भी जवाज नहीं बनता था।
میرے دل پر ڈھیروں بوجھ آن گرا۔ جیسے تیسے تیار ہو کر میں آفس جانے لگا تو صحن میں وہ عورت ہچکیوں سے روتی نظر آئی۔ میں جان گیا کہ وہ کس وجہ سے رو رہی ہے۔ میں خود کو ملامت کرتا وہاں سے جانے لگا تو وہ عورت بولی، مجھے کچھ دوائیں منگوانی ہیں، میری بچی کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ جس خوف سے میں نے اتنی احتیاط برتی تھی وہی سب کچھ ہو گیا۔ ہائے میری بدبختی، کاش دکان کے پیچھے نہ جاتی، میری معصوم بچی۔ یہ کہہ کر عورت رونے لگی۔ مجھے اپنا سانس سینے میں گھٹتا ہوا محسوس ہوا۔ بڑی مشکل سے تھوک نگل کر میں نے حلق تر کیا اور بولا، سب خیریت ہے آنٹی؟ کیا ہوا ہے؟ سب جانتے ہوئے بھی میں انجان بن گیا کیونکہ میں کم ظرف اور گھٹیا انسان تھا۔ اپنا جرم بتانے کی مجھ میں ہمت نہیں تھی۔ اس عورت کی تو دنیا ہی اجڑ چکی تھی، اس لیے وہ اپنے ہوش و حواس سے بیگانہ ہو کر بنا سوچے سمجھے بولے جا رہی تھی۔ اپنی پھول جیسی بچی کی وجہ سے میں نے اپنا لہجہ کرخت رکھا، محلے کے لوگوں سے کبھی بنا کر نہ رکھی، ہر وقت سب سے لڑتی جھگڑتی مردانہ وار مقابلہ کرتی تاکہ سبھی مجھ سے نفرت کریں اور میرے گھر سے دور رہیں۔ گھر کی تنگی کی وجہ سے کمرہ تو کرائے پر لگاتی مگر ڈر کے مارے اتنے سوال جواب کرتی، اتنا تنگ کرتی کہ کرائے دار ہی بھاگ جاتا۔ گھر کے لاؤنج میں گندگی پھیلائے رکھتی تاکہ اس کی بدبو سے کوئی اندر آنے کی ہمت نہ کرے اور میری پھول سی بچی محفوظ رہے۔ مگر میری لالچ میری بچی کو کھا گئی۔ رات مجھے فون آیا کہ دکان پر آگ لگ گئی ہے۔ اسی دکان کے کرائے سے تو میرا گھر چل رہا تھا اور میری بچی کے دوا دارو بھی۔ میرے ہاتھ پیر پھول گئے۔ بنا سوچے سمجھے میں دکان کی طرف دوڑ پڑی۔ یہ بھی نہ سوچا کہ رات کا وقت ہے، کوئی بھی درندہ میرے گھر کی راہ دیکھ سکتا ہے، اور وہی ہوا۔ کسی نے میری غیر موجودگی کا فائدہ اٹھایا اور میری پھول سی بچی کو نوچ ڈالا۔ تب سے اب تک وہ تڑپ رہی ہے مگر میں اسے ہسپتال نہیں جاتی۔ ابھی تو ایک درندے نے میرے گھر کی راہ دیکھی ہے، اگر اپنی بیٹی کو باہر نکالا تو جانے کتنے کتے گھات لگا لیں۔ میں ہر ایک کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ تم بہت شریف لڑکے ہو، تم پر اعتماد کر رہی ہوں، ہو سکے تو میری مدد کرو۔ کاش میں نے اتنی پابندیاں نہ لگائی ہوتی تو تم آدھی رات کو بھی گھر آتے، کیا پتا میری بچی محفوظ رہ جاتی۔ وہ عورت اپنی رو میں بول رہی تھی اور میرا یہ حال تھا کہ زمین پھٹے اور میں اس میں سما جاؤں۔ جس شخص پر وہ اعتبار کر رہی تھی وہی شخص لٹیرا تھا۔ وہ بیچاری نہیں جانتی تھی مجھے بہت دکھ ہو رہا تھا مگر اتنی ہمت نہیں تھی کہ اس عورت کو اپنی سچائی بتاتا، لہٰذا جھوٹ کا لبادہ اوڑے رکھا اور اس کے بعد میں نے ان ماں بیٹی کا خیال رکھنا شروع کر دیا۔ دل کے کسی کونے میں اپنے جرم کا احساس مجھے کچوکے لگاتا تھا۔ اس احساس کو ختم کرنے کے لیے میں نے ان کی ذمہ داری لے لی۔ کچھ وقت گزرا تو اس عورت کی بیٹی جس کا نام سائمہ تھا وہ حاملہ ہو گئی اور تکلیف سے ہر وقت باواز بلند روتی تھی۔ اس کی آوازیں سن کر، اس کے حمل کا جان کر میری شرمندگی بڑھتی جا رہی تھی۔ میں ہی اس سب کا ذمہ دار تھا۔ اس معصوم کو اس حال تک میں نے پہنچایا تھا۔ دن رات احساس ندامت میرے دل پر ضرب لگاتا، میرا ضمیر مجھے لعنت ملامت کرتا۔ روز اپنے ضمیر کی عدالت کے کٹہرے میں کھڑا ہو کر میں اپنے رب کے حضور معافی مانگتا اور ہر وقت اس لڑکی کو سوچتا۔ یہ سب کرتے ہوئے کہا کہ میرے دل میں اس لڑکی کے لیے کب نرم گوشہ پیدا ہوا مجھے بھی خبر نہ ہوئی۔ اب تک میں اس لڑکی کے سامنے نہیں گیا تھا۔ مجھے ڈر تھا کہ وہ مجھے پہچان لے گی، مگر جب ایک بار اس کی حالت خراب ہونے پر میں اس کے سامنے گیا تو وہ ویسے ہی لا تعلق رہی جیسے اس رات تھی۔ اس نے مجھے نہیں پہچانا۔ وہ عقل و شعور سے نابلد، وہ معصوم بس اس تکلیف سے دوچار تھی جس کا اسے بھی اندازہ نہیں تھا، جب کہ اس کی ماں اندر ہی اندر غم سے گھلتی جا رہی تھی۔ میری ماں مجھے روز فون کرتی اور یاد دلاتی کہ میں نے 6 مہینے بعد چکر لگانا تھا اور اب اتنا وقت گزر گیا ہے، مگر میں ان کو کیا بتاتا کہ میں کیسی گندگی سے لتھڑا انسان بن چکا تھا۔ اب مجھے اپنی جوان بہنوں کا چہرہ یاد آتا تو خوف سے لرز جاتا تھا۔ میں نے امی کے سامنے جھوٹ گڑھ دیا کہ کمپنی میں کام بڑھ گیا ہے اور چونکہ میری ترقی ہو گئی ہے اس لیے مجھے فی الحال چھٹی نہیں مل سکتی۔ میرے عذر تراشنے پر امی خاموش ہو گئیں اور میں دن رات شرمندگی میں گھرا ان ماں بیٹی کا خیال رکھنے لگا۔ پھر ڈلیوری کا وقت قریب آ گیا۔
میں اس لڑکی کو اسپتال لے گیا۔ انتہائی اذیت اور تکلیف برداشت کرنے کے بعد اس مظلوم لڑکی نے چاند جیسے بیٹے کو جنم دیا جو ہو بہو میری شکل کا تھا۔ اپنے بچے کو دیکھ کر میرا سر ندامت سے مزید جھک گیا۔ وہ عورت تو اس بچے کی شکل سے نہیں پہچان سکی کہ وہ میرا بیٹا تھا، کیونکہ میں بچپن میں بہت پیارا تھا۔ بعد میں حالات کے تھپیڑوں نے مجھے سر سے پیر تک بدل کر رکھ دیا، لیکن جنہوں نے میرا بچپن دیکھ رکھا تھا وہ پہلی نظر میں پہچان جاتے کہ وہ بچہ میرا تھا۔ اپنے بچے کو گود میں لیتے ہوئے میں نے بے اختیار کہا، میں آپ کی بیٹی سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں اور دل سے یہ فیصلہ کیا ہے میں اسے خوش رکھوں گا اور اس بچے کو بھی اپنا نام دوں گا۔ اس عورت پر احسان عظیم کرتے ہوئے در حقیقت میں اپنے جرم کا مداوع کرنا چاہتا تھا اور اپنی اولاد کو اپنے پاس رکھنا چاہتا تھا۔ میری بات سن کر وہ عورت میری بلائیں لینے لگی، میرا شکریہ ادا کرنے لگی۔ مجھے شرمندگی تو تھی، مگر میں مطمئن بھی تھا کہ اپنے گناہ کا کفارہ ادا کر رہا تھا۔ مانا کہ مجھ میں ہمت نہیں ہوئی کہ اپنے گناہ کا اعتراف کرنے کی، مگر اتنا کافی تھا کہ میں اپنے جرم سے بھاگا نہیں تھا۔ کچھ دن بعد جب میں سائمہ سے نکاح کرنے لگا تو سائمہ کی ماں نے کہا، تم اپنی ماں کو بتا دو پھر نکاح کرنا۔ اپنی ماں کو دھوکے میں رکھنا ٹھیک نہیں ہے۔ میں چاہتا تو نہیں تھا، مگر ان کی بات میرے دل کو لگی۔ میں نے اپنا جرم چھپاتے ہوئے صرف اتنا بتایا کہ ایک دماغی مریضہ لڑکی سے کسی نے زیادتی کر دی ہے۔ اب وہ ناجائز بچے کی ماں ہے، اس لیے میں اس سے نکاح کرنا چاہتا ہوں۔ مگر میری ماں بھڑک گئی اور بولی، کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کی اتنی فکر پالنے کی، اللہ اس بچی کا حامی و ناصر ہو، مگر میں اتنے بڑے ظرف کی مالک نہیں جو ایسی لڑکی کو اپنی بہو بنا سکوں۔ نہ جانے کس کا گند اس نے جنم دیا ہے اور اب تم وہ اپنے سر تھوپنے کی بات کر رہے ہو۔ میں تمہیں اس بات کی اجازت نہیں دوں گی۔ ارے حیرت تو مجھے اس عورت کی چلاکی پر ہے، کیسے میرے بچے کو پھانس کر اپنی پاگل اور لوٹی پٹی بیٹی ہمارے گلے ڈالنا چاہتی ہے۔ اپنی ماں کے بھڑکنے پر میں کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا تو میری آواز بھیگی ہوئی تھی، میں اور کچھ نہیں کہوں گا امی، صرف اتنا بولوں گا کہ اگر اس عورت کی جگہ آپ ہوتی اور آپ کی ایسی اب نارمل بیٹی ہوتی جسے رات کے اندھیرے میں کوئی درندہ نوچ جاتا تو آپ کا کیا جواب ہوتا؟ آپ نے تو ہمیشہ انسانیت کا درس دیا، پھر اب کیا ہو گیا؟ وہ لڑکی دماغی طور پر معذور ہے، مگر ایسی بھی نہیں کہ جسے برداشت نہ کیا جا سکے۔ بس اس کا ذہن بچوں والا ہے اور اونچی آوازوں سے گھبرا کر عجیب و غریب آوازیں نکالتی ہے۔ رہی بات بچے کی، تو اس کا بچہ اس کی نانی اپنے پاس رکھے گی۔ آپ کو خاندان میں یہ بات بتانے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ یہ لڑکی پہلے سے ایک ناجائز بچے کی ماں ہے۔ بس کہہ دینا اب نارمل لڑکی پر میرا دل آ گیا اور میں نے شادی کر لی۔ اگر آپ کے جھوٹ سے کسی کا بھلا ہو جائے تو کوئی قباحت نہیں، اور آپ اس عورت کو برا بھلا مت کہیں۔ اس نے مجھے کہا کہ آپ کو سب بتا کر فیصلہ کروں، اگر وہ بری ہوتی تو مجھے پھنسانا ہوتا تو یہ مشورہ کبھی نہ دیتی۔ ایک ماں کی فریاد، ایک معصوم لڑکی کی بے بسی میں نے آپ تک پہنچا دی ہے، آگے آپ کی مرضی۔ یہ کہہ کر میں نے کال کاٹ دی اور بے صبری سے اپنی ماں کے جواب کا انتظار کرنے لگا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب کی بار بھی امی نکاح کے لیے نہ مانی تو میں اپنا بتا دوں گا کہ اس لڑکی کے ساتھ زیادتی کرنے والا کوئی اور نہیں، میں خود تھا، اور وہ اولاد بھی میری ہے، مگر اس کی نوبت نہیں آئی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی کہ امی کی کال آئی اور کہا، ٹھیک ہے میں اس نکاح کے لیے تیار ہوں، بس تم وہ بچہ اس کی نانی کے حوالے رکھنا اور کبھی میرے سامنے مت لانا۔ میں اس بات کو بھولنے کی کوشش کروں گی کہ اس لڑکی کے ساتھ کوئی حادثہ پیش آیا ہے، کیونکہ جو بھی ہو پرایا اور ناجائز بچہ برداشت نہیں کروں گی۔ ویسے بھی خاندان میں یہ بات کھلی تو میری بچیوں کے رشتے میں مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اگر ایسا ہو سکتا ہے تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے، بس نکاح کے بعد اس لڑکی کو اپنے ساتھ لے آؤ، میں خاندان والوں کو جیسے تیسے سنبھال لوں گی، البتہ خود کبھی بھی لاہور ان لوگوں کے گھر نہیں آؤں گی۔ ان کی بات سن کر میں خاموش ہو گیا۔ میں بھی تو یہی چاہتا تھا کہ امی میرا بچہ کبھی نہ دیکھیں۔ میں کم ظرف تھا اور چاہتا تھا جب تک ہو سکے میرا جرم چھپا رہے۔ میں نے یہ ساری شرائط سائمہ کی ماں کو بتائیں تو وہ بھی تیار ہو گئیں۔ ویسے بھی بیٹی کی شادی کر لینے کے بعد اس نے اکیلے رہ جانا تھا، بچے کو اپنے پاس رکھنا ان کے لیے بھی فائدہ مند تھا۔ پھر میں نے سائمہ سے نکاح کیا اور اسے اپنے گھر لے آیا۔ خاندان والوں نے اعتراض تو کیا،
मगर जब लड़की पर निगाह पड़ी तो सबकी जुबान तालू से चिपक गई। सबको एहसास हो गया कि इतनी हसीन लड़की अगर एबनॉर्मल हुई भी तो बर्दाश्त की जा सकती है। और साइमा को सिर्फ ऊंची आवाजों से मसला था और ये पहचान नहीं होती थी कि कौन अपना है और कौन पराया। मैंने ये बात अपनी माँ बहनों को बता रखी थी। सबने उसका इतना ख्याल रखा कि वहां पर उसने ऐसी कोई हरकत ना की और बिल्कुल नहीं लगा कि वो पागल है। कुछ दिन वहां रहने के बाद मैं वापस आ गया। अम्मी तो चाहती थी कि मैं दोबारा कराची में नौकरी कर लूं, मगर मैंने बताया कि मेरी तनख्वाह में 40% इजाफा हुआ है। तो अम्मी भी खामोश हो गई और मैं किसी सूरत अपने बच्चे से दूर नहीं रहना चाहता था और न साइमा को उसकी माँ से दूर रखने का इरादा था। उनको खुशियां देखकर अपने जुर्म का मदावा करना चाहता था। मैं अक्सर सोचता था ये जुर्म शायद इसलिए हुआ कि अल्लाह मुझे आजमाना चाहता था, या फिर इसलिए इस तरह इस लड़की को सहारा मिलना था, वरना एक एबनॉर्मल लड़की को कौन अपनाने की हिम्मत कर सकता था। नाजरीन, हमारी आज की ये कहानी आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना मत भूलिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।